रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। आज बड़ा ही अहम दिन रहा है क्योंकि जिस फैसले का था आपको इंतज़ार वो फ़ैसला आ चुका है और जैसे कि मैंने सोचा था फ़ैसला वैसा ही आया। इस पे ना तो जश्न मनाने की ज़रूरत है और ना ही किसी किस्म की टेंशन लेने की। बात यह है कि ये एक इलेक्शन है। इलेक्शन में जब आप जाएंगे तो आपको अवामी उमंगों, तवक्कुआत, ख्वाहिशात, पसंदीदगी का पता लग जाएगा। कुछ गलतियां हो गई, आई विल बी वेरी फ्रैंक। गलती ये हो गई, कुछ गलतियां हो गई हुकूमत की तरफ से। वो ये है कि तैयारी नहीं रखी। तैयारी कर लें, वक्त कम है, ताहम ऐसी बात नहीं है कि PMLN कमज़ोर हो। PTI भी मजबूत है, PMLN भी मजबूत है। अखाड़ा सजा हुआ है, मुकाबला करें दोनों। सही बता रहा हूँ, ये मुकाबले का वक्त है, मुकाबले की घड़ी आ चुकी है। इसमें कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अवाम इंतखाब करेगी कौन बेहतर हुकूमत चलाता रहा, किसके दौर में बेहतरी रही, किसके दौर में खुशहाली रही, किसके दौर में मुआशी तरक्की रही। जिन लोगों का जहन बना हुआ है एक सियासी जमात की तरफ, वो शायद उसी को वोट दें, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनका जहन नहीं बना होता। वो सोच रहे होते हैं, दोनों के जलसे अटेंड कर रहे होते हैं, दोनों के यहाँ इफ्तारियाँ खा रहे होते हैं, दोनों के हाथ दावतें उड़ा रहे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि वोट किसको देंगे। अब देखिए, इसमें परेशानी की कोई बात नहीं। हाँ, माशी तौर पर मैं ये कहूँगा कि मुल्क में कोई कैफियत तारी नहीं हुई, कोई बेयकीनी नहीं आई। अपने आप को बेवकूफ़ बनाने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। मुल्क में कोई एमरजेंसी लाइक कैफियत नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। जितनी तबाही बर्बादी होनी थी वो माजी की हुकूमतों में हो चुकी है। अभी हालात निस्बतन इनमें ठहरा हुआ है। तो प्लीज़ दोनों सियासी जमातों, तीनों सियासी जमातों, PDM की सारी सियासी जमातें, पूरे मुल्क की सारी सियासी जमातों से कहना चाहूँगा कि आप पैनिक मत फैलाएं, गंद मत फैलाएं, परेशानी लोगों में मत फैलाएं, घबराहट ना फैलाएं। पहले PTI लगी रही, मुल्क दिवालिया हो गया, मुल्क खुलांच हो गया, मुल्क ये हो गया, इससे मुल्क को नुकसान पहुँचा। अब ये यहाँ पे बयानिया आ गया, फैसला ही आ जाएगा तो मुल्क की मईशत बैठ जाएगी, ये हो जाएगा, डॉलर गवा हो जाएगा। ये सारे ड्रामे अब करना बंद करें, पाकिस्तानी बने। आप ना नून लीग के हमदर्द बने, ना PTI के हमदर्द बने, ना पीपल्स पार्टी के हमदर्द बने। सबसे पहले आप मुल्क के तो हमदर्द बन जाएं यार। आप पहले ये तो देख लें आपके मुल्क के क्या हालात हैं। लोगों के पास खाने को नहीं है, मैं आपको बताऊं, लोग बहुत परेशान हैं। लोग, मैं आपको बता रहा हूं, लोग बहुत परेशान हैं। लोगों को समझ में नहीं आ रहा क्या करें। तनख्वाह तो बढ़ी नहीं, महंगाई 25-50% बढ़ गई। मैं आपको बताऊं, अजीब गरीब किस्म की बात, मैंने अगले दिन किसी से किसी चीज़ का तकाजा किया तो उसने मुझे पिछले साल से डबल रेट बताए। खाने की चीज़ का पूछ रहा हूं मैंने खाने की चीज़ का पूछा। मैंने कहा भाई ये खाने की चीज़ बनवानी है लोगों के लिए, ये कितने की पड़ेगी? पिछले साल आपने इतने की दी थी, उसको भेजा मैंने कि ये अमाउंट है, ये चीज़ें ये आपने इतने बताए थे। उसने कहा साहब इस साल में इससे दुगने रेट पर दूंगा। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? कह रहा साहब महंगाई इतनी हो गई कि इन तमाम चीज़ों के दाम अब दुगने हो चुके हैं, अब मैं आपको दूंगा तो मैं दुगने रेट पे दूंगा। अब ये देख लीजिए, आपके सामने बात है, अपनी तरफ से कोई कहानी बनाई नहीं। क्या कहूँ इससे आगे। और मैं बराह रास्त अपने मेहमान जनाब डॉक्टर सलमान शाह साहब की जानिब जाना चाहूँगा। डॉक्टर सलमान शाह साहब, आपको वेलकम करता हूँ शो में। और आज मैं तारुफ आपका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमदर्द के तौर पर ही करवाऊँगा। ताहम आप साबिक वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान के रह चुके हैं, लेकिन आज मेरे ख़्याल से आप लोगों के लिए एक जुज़वी फ़तह तस्वुर की जा सकती है कि इलेक्शन के मामले के ऊपर फ़ैसला आ चुका है। खैर इसकी तशरीह जो होगी वो तो खैर आने वाले दिनों के अंदर पता लगेगी, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूँ कि इस जुज़वी कामयाबी के साथ डॉलर की कदर में इजाफ़ा शुरू हो गया है। जैसे कि नवाज़ शरीफ साहब ने लंदन से बयान दिया था कि डॉलर जो है वो 500 का हो जाएगा अगर फ़ैसला हुकूमत के ख़िलाफ़ आ गया और इलेक्शन की तारीख़ जो है उसको जल्द कर दिया गया। तो उसके नक्शे कदम पे चलते हुए मार्केट 291 रुपये ओपन मार्केट के ऊपर डॉलर मुझे बताया जा रहा है शोबा तहकीक की तरफ से। तो मैं चाहूँगा डॉक्टर सलमान शाह साहब कि ये क्या हो रहा है, अगर आपके आने से फ़ायदा होगा तो मार्केट का कॉन्फिडेंस तो रिस्टोर होना चाहिए। आगाज़ इसी से करते हैं, फिर बात से बात निकलेगी। जी
دیکھیں اگلی بات یہ ہے کہ پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وے فارورڈ بالکل کلیئر کٹ ہونا چاہیے، اور پاکستان کے لیے جمہوریت اور ڈیموکریسی بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے آپ کے پورے سیٹ اپ کا، اور آپ کی اکانومی کا دار و مدار اسی پہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے، جو اب صرف الیکشنز کے ذریعے آ سکتی ہے۔ سو میرا خیال ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے اس کی وجہ سے اگر اس پہ عمل کیا گیا تو حالات جو ہیں اکنامکلی بھی بہتر ہوں گے، بٹ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف جائیں گے، اور الیکشنز اس وقت بہت اہم ہے کیونکہ پوری دنیا کا انویسٹر دیکھ رہا ہے کہ پاکستان میں آگے چل کے کون سی حکومت آئے گی اور اس کا کیا ایجنڈا ہوگا۔ سو آئی تھنک کہ یہ کرٹیکل الیکشنز ہوں گے، اور اس میں پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ اس کا سینٹر پیس ہوگا الیکشن کیمپین کا۔ چلیے گفتگو کا زاویہ اب میں بدلتا ہوں۔ بالفرض پی ٹی آئی کی حکومت پنجاب کے اندر اور خیبر پختونخوا میں آ جاتی ہے، انفارچونیٹلی آپ کو آج کی تاریخ میں بھی بتاؤں گا، آپ تو خیر ایڈوائزر بھی رہے ہیں اور قسمت کے داؤ پیچ دیکھیے کہ آپ بوزدار صاحب کے ایڈوائزر رہے ہیں، تو اس سلسلے میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ سر اگین یو آر گوئنگ ٹو گو انٹو پنجاب گورنمنٹ وداؤٹ اے پلان. You will need a plan to restructure the financial position of the province, and also whatever is in the domain of Punjab and Khyber Pakhtunkhwa, at least from the finance perspective, you will have to manage. Unfortunately, there is no plan of what I know of. I don't know whether you have a plan. دیکھیں علی، یہ بات پاکستان کی جو اکنامک ریوائول ہے یہ اب بہت آگے چل پڑی ہے کہ ہمیں اکنامک ٹرانسفارمیشن چاہیے، سمپل فائنینشیل پلان سے بات نہیں بنے گی، صرف آپ کے جو میکرو انڈیکیٹرز کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو مائکرو لیول کے اوپر خاصا کام کرنا پڑے گا، اور وہ ٹرانسفارمیشن جو ہے وہ ہر صوبے کی کرنی پڑے گی اور وہ ڈسٹرکٹ اور لوکل لیول تک جانا پڑے گا۔ نہیں مطلب میرا یہ ہے کہ لیٹ می بی ویری کروڈ، تسی کوئی پولا جا بندہ لب رہے ہو عثمان بوزدار ورگا، مطلب that's what I want to ask, or are you looking for an intellectual? نو، یہ تو الیکشنز کے بعد ہی پتہ لگے گا کہ کیا ہونا ہے یا نہیں ہونا، بٹ بیسکلی جو اکنامک ٹرانسفارمیشن کی بات ہے وہ سب سے پہلے تو وہ پلان چاہیے جس میں پاکستان کی اکانومی گراس روٹ لیول پہ ڈیورسیفائی بھی کرنی ہو سکے اور اس میں امپروومنٹ اس کی پروڈکٹیوٹی اور کمپیٹیٹیونیس میں آ سکے۔ No, hypothetically speaking, why I am saying this is, hypothetically speaking, why I am saying this is کہ I am not saying کہ الیکشن ہوگا آپ جیتے، but بالفرض اس لیے کہہ رہا ہوں because then that means the next budget, if this thing proceeds as it does, جو پی ایم ایل این نے پلاننگ کرنی وہ تو اپنی کرنی ہوگی، but does پی ٹی آئی have a plan what they are going to present in the next Punjab budget, what they are going to present in the KPK budget that will be new and perhaps help out the people of Punjab or KPK? That's what I'm asking. Absolutely. I mean, پی ٹی آئی کے جو ہے budgetary allocations, they are dependent on کہ آپ کا ڈیولپمنٹ پروگرام کتنا بڑا ہوگا اور وہ صوبے کے ڈیفرنٹ جو ہیں ڈویژنز اور ڈسٹرکٹس میں اس کی اطلاق کیا ہوگی۔ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ کہ پنجاب میں جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی اتھارٹی بنائی گئی ہے بڑی پاورفل اتھارٹی ہے، اور اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ نے اپنا انفراسٹرکچر ایٹ دا لوکل لیول درست کرنا ہے۔ لوکل لیول کا مطلب ہے کہ آپ کی ڈسٹرکٹس اور آپ کی ڈویژنز میں جو انفراسٹرکچر ہے، پرٹیکولرلی اکنامک انفراسٹرکچر، اس کی بہتری کے لیے آپ کو انویسٹمنٹ لانی ہے، اور انویسٹمنٹ آپ کی وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس کے ذریعے آئے گی، اور یہ ادارہ پنجاب میں ایگزسٹ کرتا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ میں بنا تھا، اور اس کو بڑی پاورز دی گئی ہیں، اور ہر ڈویژن کا پلان ہے بنا ہوا پنجاب میں، اور ہر ڈویژن کے اندر ہر ڈسٹرکٹ کا پلان ہے کہ اس کو کیسے اپڈیٹ کیا جائے گا، اور کیسے ڈفرنٹ ویلیو چینز ہیں جو ایگریکلچر سے لے کے مینوفیکچرنگ اور سروسز تک ہیں،
ان تمام میں کیسے آپ نے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز تک لے کے آنا ہے ان ویلیو چینز کو, اچھا, اور let ان me کو ایکسپورٹ just put something before you. ایک استدعا آپ کے سامنے رکھتا ہوں which is a major issue in Punjab right now, and since you are a thinker and a strategist as well, issue یہ ہے کہ I belong to a district that is perhaps the greenest in Punjab, which is Sargodha, and what I'm saying is کہ but outside of it, unfortunately, everything becomes grey, because وہ تو green ہے پر where the canal system is not serving, وہ جگہ پوری grey ہے. تو what is the plan to irrigate that land, کہ how can we make more arable land cultivatable? کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں شاید آپ کو پتہ نہیں ہے, اور یہ بھی پاسبل ہے کہ گورنمنٹ نے اس کو اتنا پروپیگیٹ نہیں کیا, بٹ پچھلی گورنمنٹ میں پنجاب اسپیشل اسٹریٹجی کیبنٹ سے اپروو ہوئی ہے. جی. اور پنجاب اسپیشل اسٹریٹجی کا مطلب ہے کہ پنجاب کا ہر ایریا جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے وہ اپروو ہوا ہے. اس میں یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں جی کہ پانی کی مینجمنٹ سے لے کے سیڈ ٹیکنالوجی اور جو ایگریکلچر کی جو ایکسٹینشن ورک ہے, اس کے ساتھ مارکیٹس کا بننا, مارکیٹس کی کنیکٹیوٹی, اور پاکستان پنجاب کی جو پروڈیوس ہے ایگریکلچر پروڈیوس, اس کو انٹرنیشنل مارکیٹس تک لے کے جانے کا تمام نظام کیبنٹ نے اپروو کیا ہوا ہے, اور وہ بتدریج آپ کے پلاننگ میں انٹروڈیوس ہوتا جا رہا ہے. اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ وہ ایک پنجاب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی بنی تھی, جس کا مقصد یہ تھا کہ ہر ڈسٹرکٹ کی جو انفراسٹرکچر ہے اس کو فائنینس کیا جائے, جو بجٹ سے بھی زیادہ فائنینسنگ ہو. مثلا اگر 10 روپے بجٹ میں ہیں کسی ایریا کے لیے, تو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے اس کو 10 گنا زیادہ کیا جائے, تاکہ آپ وہاں پہ پروجیکٹس کر سکیں پیورلی فرام این اکنامک پوائنٹ آف ویو, اینڈ اکنامک پوٹینشیل اس ڈسٹرکٹ کا آپ اوپر لے کے آئیں. یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے. یہاں پر ایک نقطہ جوڑ لوں کہ نواز شریف صاحب نے بھی کچھ اچھے کام کیے, ان میں نمایاں کام میں موٹر وے بھی شامل تھا. تاہم آپ کو پتا ہوگا کہ موٹر وے کے ارد گرد یہ تصور کیا گیا تھا کہ جہاں پر بھی انٹرچینجز ہوں گے یا ایگزٹس ہوں گے, وہاں پہ سٹیز ول بی اسٹیبلشڈ. اب ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں, یہی سرگودھا کے نزدیک تصور کیا جا سکتا ہے. بھیرا انٹرچینج جو بھی لاہور اسلام آباد جا رہا ہوتا ہے, رستے میں مجبوراً اس کو وہاں رکنا پڑتا ہے. انفارچونیٹلی ایسی بہت ساری جگہیں ہیں which start right from سکھر to right up to اسلام آباد, پشاور اینڈ بیونڈ. مین ایم یہ ہے کہ سر وہاں پر کوئی اربن ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, وہ جو کول چین اسٹیبلش کرنی تھی وہ وہاں نہیں ہوئی, اور بہت ساری چیزیں ہیں جو وہاں پر اسٹیبلش نہیں ہو سکیں. اس کے بارے میں بھی کوئی اسپیشل پلان کے اندر کوئی پلاننگ ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے ہر ڈسٹرکٹ کا کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج نکالنا ہے, اور وہ اس پلان کا حصہ ہے, اور اس کی بیسس پہ اس کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج کو بہتر کرنے کے لیے کنیکٹیوٹی پیدا کرنی ہے, لوجسٹکس کرنی ہے, سستی بجلی جو کہ سولرائزیشن کے ذریعے مل سکتی ہے وہ کرنی ہے, یونیورسٹیز کے پروگرامز جو ہیں ان کو ریسرچ اورینٹڈ کر کے ان ویلیو چینز کے اوپر لانا ہے. مثلا اگر آپ سرگودھا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہم نے ایک پروگرام کیا تھا ود آسٹریلیا آن دا سٹرس. یس. کہ سٹرس کا جو ویلیو چین ہے وہ اس کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ لے کے آیا جائے, اور اس میں جو بیج نکلتے ہیں ہمارے کنوں میں, وہ بیج کو ختم کیا جائے تاکہ وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کا حصہ بن سکے. سیڈلیس. تو اس طرح کی کام ساری ڈسٹرکٹس میں آپ کو کرنے پڑیں گے, اور یہ کام آسان کام نہیں ہے. اس میں آپ کو بہت زیادہ فوکس بھی چاہیے, کیپیسٹی بھی چاہیے, اور انویسٹمنٹ بھی چاہیے. گفتگو کا ایک مختلف زاویہ ہے. ظاہری بات ہے میں تو سولوشن بیسڈ پروگرام کرنا پسند کرتا ہوں. مجھے یہ پسند نہیں کہ خالی جو ہے وہ کوئی کنٹروورسی کریٹ کی جائے. اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ تقریباً پنجاب کی, کیونکہ بات ہو رہی تھی اس حساب سے کہ پنجاب خیبر پختونخوا میں
फ्यूचर में इकोनॉमिक पॉलिसी क्या होगी। उन्होंने बताया कि इस तरह उन्होंने जो है वो आइडेंटिफाई किया है कि हर डिस्ट्रिक्ट का जो है यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन क्या है, यूएसपी क्या है, स्ट्रेंथ्स क्या हैं। तो मैं यहाँ पर चाहूँगा डॉक्टर सलमान शाह साहब के, कुछ ज़ाहिरी बात है बहुत प्रॉस्परस डिस्ट्रिक्ट्स हैं और कुछ जो हैं वो बड़े बैकवर्ड हैं, इस हिसाब से कि चंद में बहुत सी इनहेरेंट रीजंस की वजह से काफ़ी प्रॉस्पेरिटी है भी, रही भी है, पॉपुलेशन एडवांटेज भी है, कुछ जो हैं थोड़े से अंडर प्रिविलेज्ड हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप हमें ये भी बताएं कि मुस्तकबिल में अंडर प्रिविलेज जो प्रोविंस के डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके लिए क्या काम किया जा सकता है। लीडर्स तो उनके बड़े पावरफुल होते हैं, हम देखते हैं लाहौर के अंदर दे लिव इन मैंशंस, इन लंदन दे लिव इन पैलेसेस and they are so dignified, they have studied in perhaps the best schools and colleges, and perhaps their children study in the best universities, but their districts are backward, there is lack of education. So what about them? उनके बारे में भी थोड़ा सा हमें बताएं। अली, पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये पंजाब स्पेशल स्ट्रेटजी जो है ना, ये इंटरनेशनल लेवल की एक स्ट्रेटजी बनी थी और ये मिडिल ईस्ट में और हमारे खित्ते में सबसे पहली दफा ये पंजाब में बनी है द स्पेशल स्ट्रेटजी। ये स्पेशल इकोनॉमिक्स का हिस्सा है, जिसका मतलब है कि लोकेशन और प्रोडक्शन इन दोनों को ज्वाइन किया जाए। सो हर जगह पे कोई ना कोई चीज ऐसी होती है जो वहाँ की स्पेशलाइजेशन होती है और उससे आप बड़ी एक्सपेंशन कर सकते हैं, उसकी टेक्नोलॉजी बेहतर कर सकते हैं, उसकी एक्सेस को बेहतर कर सकते हैं और उसी से दूसरी वैल्यू चेन्स में भी आप जा सकते हैं। सो आपने जो बात की कि पंजाब में लेट से 8-9 डिविजन्स हैं और 36 के करीब डिस्ट्रिक्ट्स हैं और तकरीबन 300 के करीब अर्बन एरियाज हैं और फिर बहुत से विलेजेस हैं कई हजारों के हिसाब से, और छोटे से छोटे विलेज से लेके बड़े से बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटी लाइक लाहौर, इन तमाम की स्ट्रेटजी आप बना सकते हैं ताकि वो उनका फोकस इकोनॉमिक प्रोडक्शन की तरफ जाए, डेवलपमेंट की तरफ जाए, कनेक्टिविटी की तरफ जाए। और जैसे मैं बात कर रहा था उसमें एक पूरा हमारा टेम्पलेट है जिसमें कोई 10-12 चीजें हैं, जिसमें नॉलेज आ जाती है, टेक्नोलॉजी आ जाती है, बिजली आ जाती है, मार्केट्स आ जाती हैं, फाइनेंस आ जाती है, कनेक्टिविटी आ जाती है और मार्केट्स आ जाती हैं। और ये चीजों को जब आप इकट्ठा लेके चलते हैं तो आपको एक हर एरिया की एक स्ट्रेटजी निकल आती है। मसलन अगर आप बैकवर्ड एरियाज ऑफ पंजाब को भी ले लेते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि एक बहुत ज्यादा जमीन भी है जो कि आप उसको बेहतर पानी वहाँ लेके जाया जा सकता है। आजकल सोलर टेक्नोलॉजी के साथ बहुत सी चीजें की जा सकती हैं और उनकी जो पोजीशन है they are nearer to the Karachi, which is the export point. So in areas में आपके पास ना सिर्फ एग्रीकल्चर की प्रोडक्ट लाइन्स हैं, आप वहाँ पे मसलन कॉटन बड़ी अच्छी होती है, बाकी चीजें होती हैं, रिवर इंदस और दूसरे दरिया सारे वहाँ पे मिलते हैं। सो वहाँ पे एक टूरिज्म का बहुत बड़ा पोटेंशियल है, फिर लॉजिस्टिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वो एक हब बन सकता है। वहाँ पे आप एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज भी वहाँ जा सकती हैं, सी पैक के भी उसके साथ कनेक्टिविटी है। सो बेसिकली आपने लोगों को एम्पावर करना है थ्रू डेवलपमेंट ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर और उनके माहौल में इन्वेस्टमेंट का पॉसिबिलिटीज को आसान करना है और उसके बाद लोग जो है वो अपने बेसिस पे खासा आगे जा सकते हैं। और उसमें हमने देखा है, मसलन एक मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ, आप हैरान होंगे। और मैं ये अब एक डिस्ट्रिक्ट वजीराबाद की मैं बात करता हूँ जी। वहाँ पे जब हमने एनालिसिस किया तो हमें पता लगा कि $150 मिलियन वहाँ से एक्सपोर्ट हो रहा है। तो वो जब हमने पूरा उसको एनालाइज किया तो पता लगा कि वहाँ पे जो हॉलीवुड में तलवारें बनती हैं वो वजीराबाद से बन के जाती हैं और वो सारा काम इंटरनेट के ऊपर होता है, वहाँ कोई आता जाता नहीं है, बट वो सारा काम इंटरनेट पे होता है। सो उसकी जब हम स्ट्रेटजी बनाने जाते हैं तो हमने ये कहा कि इसको 150 मिलियन को हम बढ़ा के 500 मिलियन कैसे कर सकते हैं। तो बहुत सी चीजें नजर आ गई जो रुकावटें थी उनकी एक्सपेंशन के लिए। तो
تو وہ حکومت نے ان رکاوٹوں کو دور کر دیا اور ایک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ فریم ورک میں ان میں بہتری لے آئے، اور اس سے پھر اسی قسم کی چیز جو ہے یہ آپ ہر چھوٹے بڑے شہر میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے، کوئی فوڈ پروڈکٹ ہو سکتا ہے، کوئی ایگریکلچر کا پروڈکٹ ہو سکتا ہے، کوئی پھر مینوفیکچرنگ، جیسے سیالکوٹ میں آپ دیکھتے ہیں کہ سرجیکل گڈز ہیں، تو ہم نے تو دیکھا ہے کہ سرجیکل گڈز جو سیالکوٹ میں بنتے ہیں مثلا ان کی لیول آف ٹیکنالوجی اتنی اونچی نہیں ہے، اور ذرا سی اس میں تھوڑی سی انوویشن اگر آ جائے، کچھ وہاں کی یونیورسٹی میں ریسرچ سینٹرز بنائے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی یہاں پہ لے آئیں تاکہ اس کو ڈیجیٹلائز کیا جائے، اور ڈیجیٹلائز کرنے سے پھر یہ جو سرجیکل گڈز ہیں یہ ان کی کوالٹی اور امپروو ہو جاتی ہے، مارکیٹ بڑی ہو جاتی ہے، اور اس کو پھر کنیکٹیوٹی کی ہے، کلسٹرز ڈیولپ کیے جا سکتے ہیں۔ سو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ جیسے آئی ایم ایف پروگرام میں آپ کہتے ہیں کہ جی ہم انٹرسٹ ریٹ اتنا کر دیتے ہیں، ایکسچینج ریٹ یہاں کر دیتے ہیں تو کام مکمل ہو گیا، نہیں، یہاں پہ آپ کو بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، آپ کو جو ہے ہر چیز کا آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ رکاوٹیں تمام دور کرنی ہیں، اور اس کی جگہ پہ آپ نے انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ، لوگوں میں انویسٹمنٹ، مثلا آپ کی جو ہے ٹریننگ، ٹیکنیکل ٹریننگ جو ٹیپٹا وغیرہ کرتے ہیں، اس کو بالکل ان پروڈکٹ لائنز کے ساتھ جوڑنا پڑتا ہے۔ رورل ڈیولپمنٹ، اچھا یہاں پر ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، رورل ڈیولپمنٹ ہیز ناؤ بیکم اے چیلنج۔ جیسے آپ نے کہا کہ اسپیشل جو آپ نے اسٹریٹجی بنائی وہ انٹرنیشنل لیول کی ہے، اور اس میں آپ نے ظاہری بات ہے یو ہیو ٹرائی ٹو آئی وڈ سے کلاسیفائی، لیکن یہ ہے کہ کچھ جنرلائز چیزیں بھی ہونی چاہیے۔ سر ایشو یہ ہے کہ اویلیبلٹی آف سیڈز، فرٹیلائزر، پیسٹیسائڈز، فائنینشیل سروسز، گوڈاؤنز، یہ سب basically this was part of the larger plan that was developed when I would not like to say motorway alone, when even around the GT road plans were being made, but these rural development centers never came up. I'm not sure whether you may have heard of them, but they abroad you see these small centers that act as a single point for farmers and people living in rural areas to access the whole world. تو ہمارے ہاں کیوں نہیں ہے یہ مائلز اینڈ مائلز یو ڈونٹ سی اینی تھنگ ایٹ آل؟ کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو پلاننگ ہے جی وہ بڑی ڈس جوائنٹڈ ہے۔ مثلا موٹر وے کی ہم بات کریں، ہم نے موٹر وے بنا لی لاہور اور اسلام آباد کے درمیان، اور وہ موٹر وے ہم نے ڈالروں میں بنائی، ڈالرز میں قرضے لے لیے اور ڈالرز میں بنائی، آج تک ہم اس کی ڈالرز کی سروسنگ نہیں کر سکے۔ سو بیسکلی پہلا سٹیپ تو یہ تھا کہ وہ ہمیں ڈالرز میں بنانی ہی نہیں چاہیے تھی، ہمیں اپنے ریسورسز سے بنانی چاہیے تھی تاکہ ڈالرز کی ہمارے پہ لائبلٹی نہ آتی۔ اگر ہم نے ڈالرز میں بنائی تھی تو پھر کم از کم اس کے ساتھ ہمیں کوئی ایکسپورٹ اورینٹڈ چیزیں وہاں پہ کرنی چاہیے تھی، ان کی ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے، تاکہ الٹیمیٹلی اس کی ریپیمنٹس ہو سکیں، تو وہ کام ہم نے نہیں کیا۔ اسپیشل اسٹریٹجی اگر آپ نے کوئی ایکسپورٹ اورینٹیشن کرنی ہے تو پھر ایکسپورٹ کا ایڈوانٹیج کس چیز کو ہے، کس جگہ پہ ہے۔ لیکن میرے خیال سے آپ نے ٹیپ کیا تھا جب آپ منسٹر آف فائنینس تھے، تو میرے خیال تب بہت سارے سیمنٹ فیکٹریز جو تھیں یہ کلر کہار کے اندر آپ لوگوں نے فیوچر پلان بھی دیے تھے، مجھے پتہ نہیں آگے کیا ہوا، لیکن بہت ساری کمپنیز جو تھیں وہاں اسٹیبلش ہوئیں، شاید اس میں آپ کا ویژن بھی شامل ہو اور لوگوں کا بھی ہو، کافی مطلب وہاں پر میں نے دیکھا تھا کلر کہار وغیرہ میں یہ کام ہو رہا تھا۔ جی، بٹ آپ نے جو پوائنٹ ریز کیا نا کہ یہ کوارڈینیٹڈ طریقے سے نہیں کیا گیا، اور اگر یہ پوری موٹر وے بھی ایک کوارڈینیٹڈ پلاننگ کے تحت بنتی اور پھر سارے پلان کو امپلیمنٹ کیا جاتا سائملٹینیسلی، تو آج ہو سکتا ہے وہاں پہ آپ کا جی ڈی پی بہت بہتر ہوتا۔ آج اگر آپ وہاں جاتے ہیں تو وہ وہاں کی وہیں ہیں جو آج سے 25-30 سال پہلے تھے، صرف یہ ہوا ہے کہ وہاں پہ وہ جو پیٹرول سٹیشنز ہیں وہ ذرا بہتر ہو گئے ہیں، دیٹ کائنڈ آف تھنگ، بٹ ادر دین دیٹ وہ جو ڈیولپمنٹ، ہاں مائلز اینڈ مائلز آپ دیکھیں تو ڈیولپمنٹ کوئی نہیں، وہی میں کوشچن ریز کر رہا تھا کہ مائلز اینڈ مائلز آپ دیکھیں ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، ہونی چاہیے تھی۔ آئی مین دیز پلیسز آر ریئلی the people can have a lot of livelihood there۔ میں دیکھ رہا for miles and miles you drive on either side of the motorway
You see no development at all. And I am really shocked. Why? उसकी वजह ये है कि सिर्फ लॉजिस्टिक्स जो है ना डेवलपमेंट का एक हिस्सा है, और लॉजिस्टिक्स में भी सिर्फ मोटरवे जो है वो उसका एक सबसेट है। सो डेवलपमेंट के लिए आपको फाइनेंस भी चाहिए, इन्वेस्टमेंट भी चाहिए, प्राइवेट सेक्टर की स्ट्रेटजी भी चाहिए, आपको डेवलपमेंट के लिए जो है बाकी डेवलपमेंट के जो होते हैं इंडस्ट्रियल जोन्स एटसेट्रा वो चाहिए, आपको फाइनेंस चाहिए, मार्केटिंग चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए। सो ये सारी चीजों को आपने एक प्लान के तहत वहां पे करना पड़ता है। एक चीज को उठा के बीच में से अगर आप कर देंगे इन आइसोलेशन तो वो पूरा डेवलपमेंट का प्रोग्राम नहीं बनेगा। अभी अब आप चाइना में भी देखें, जब वो अब बना रहे हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बना रहे हैं, तो वो एक लॉजिस्टिक्स भी है और उसके साथ साथ दूसरी चीजें जो हैं, बीच में इंडस्ट्रियल जोन्स हैं, बीच में शहरों को कनेक्ट करना है, बीच में मार्केट्स को डेवलप करना है, बीच में इंफ्रास्ट्रक्चर बाकी चीजों का करना चलें, है। इस चीज में मैं और आप अग्री हैं कि there is tremendous amount of potential that still exists and we need to tap it, and I'm going to take you online in a couple of weeks again. जी आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जी अगर टाइम है आपके पास। जी सरगोदा के साथ एक डिवीजन है जिसका नाम है गुजरांवाला डिवीजन। जी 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 गुजरांवाला डिवीजन, आपको पता है कि ये इसकी आबादी जो है वो हॉलैंड से डबल है, और इसमें 3 दरिया हैं, चनाब, रावी, झेलम। इसमें बेहतरीन एग्रीकल्चर एरिया है, इसमें पाकिस्तान की तमाम इंडस्ट्री तकरीबन जो है हर किस्म की स्मॉल स्केल इंडस्ट्री भी है, सब कुछ भी है, लेकिन इसका जीडीपी जो है वो 2% है हॉलैंड के जीडीपी से। अब आपके पास सारा पोटेंशियल है, लेकिन वो उसको आपने ऑर्गेनाइज नहीं किया और आपका जीडीपी ना होने के बराबर है और गुर्बत में आप डूबे हुए हैं। पोटेंशियल वाइज, रिसोर्स वाइज यू आर बेटर देन मेनी कंट्रीज। अब गुजरांवाला 16-17 मिलियन की पॉपुलेशन है डिवीजन की, ये एक यूरोपियन मुल्क के बराबर है और रिसोर्सेज कोई कम नहीं है, यंगस्टर्स हैं, लेकिन किसी ने इसके ऊपर बनाया नहीं ना स्ट्रेटजी। पहली दफा पंजाब स्पेशल स्ट्रेटजी में हमने पहली दफा इन तमाम रिसोर्सेज को असेस किया है, उसके मुताबिक हर डिवीजन की स्ट्रेटजी उसके रिसोर्सेज के मुताबिक बनाई है, ताकि वो ये बड़ा अहम नुक्ता है जो आपके साथ डिस्कस हुआ है, और मेरे ख्याल आगे आने वाले प्रोग्रामों के अंदर भी हम इस तरह के मौजूआत को साथ लेकर चलेंगे। मुल्क में चाहे हो रहा हो, लेकिन तरक्की और इस मौजू के ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। We wait for your messages on Facebook. अली नासिर हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।